अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में एक अहम केस के हवाले से गुफ्तगू करनी है। एक अहम कानूनी मामला है जिस पर गुफ्तगू होगी। आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सामने आया है ये मामला मुबारक सानी ज़मानत केस के हवाले से, जिसमें पंजाब हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरखास्त दायर की थी। और इस केस में वफाकी हुकूमत ने भी अहम दरखास्त दी जिसे सुप्रीम कोर्ट ने मंजूर भी किया। मुबारक सानी जमानत केस में पंजाब हुकूमत की नजरसानी दरखास्त में सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की दरखास्त को मंजूर किया और 6 फरवरी और 24 जुलाई के फैसलों से पैराग्राफ हज़्फ कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट में मुबारक सानी जमानत केस में पंजाब हुकूमत की जानिब से दायर की नजरसानी पर समाअत हुई, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जिसने समाअत की, उलमा और मजहबी जमातों के नुमाइंदों ने दलाइल दिए और उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने एक मुख्तसर फैसला सुनाया इस केस के हवाले से। और इस मुख्तसर फैसले के मुताबिक अदालत ने वफाकी हुकूमत की दरखास्त को मंजूर करते हुए 6 फरवरी और 24 जुलाई के फैसलों से मुतराजा पैराग्राफ को हज़्फ कर दिया। ये वो पैराग्राफ थे जिन पर एतराज किया गया था। और इस फैसले के मुताबिक जो पैराग्राफ हज़फ किए गए हैं वो किसी भी फैसले में बतौर मिसाल भी पेश नहीं होंगे। ये था मुख्तसर फैसला जिसमें यह भी कहा गया अदालत ने इस्लामी नजरियाती काउंसिल की सिफारिशात और उलमाए कराम की राय को तस्लीम किया। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के मुकदमे में आयद दफात का कानून के मुताबिक जायजा लेने का हुक्म भी दे दिया। और इससे कबल दौरान समाअत चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने रिमार्क्स भी दिए। और रिमार्क्स ये थे कि अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो इसकी इस्लाह भी करनी होती है। पार्लियामान की बात सर आंखों पर है, लेकिन आइन की 50वीं सालगिरह पर वो खुद पार्लियामेंट में भी गए और कहा कि आपका शुक्रिया, आप हमें ये मौका दे रहे हैं। कभी कोई गलती हो तो फिर अना का मसला नहीं बना लेना चाहिए। उन्होंने नजरसानी दरखास्त भी दायर की, उनका शुक्रिया। और इस केस के मुख्तलिफ पहलुओं पर आज हम बात करेंगे और ये देखेंगे कि ये फैसला किस तरह मुल्क के कानूनी निज़ाम और मजहबी हलकों को मुतासिर करते हैं, कितने अहम हैं। इन तमाम कानूनी अमूर पर बात करने के लिए हमने प्रोग्राम में आज दावत भी दी है और बहुत शुक्रिया के साथ आफ्ताब बाजवा साहब को हम वेलकम करेंगे, जो माहिर कानून भी है, लॉ एक्सपर्ट है। अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब साहब। जी वालेकुम सलाम। सर, ये बहुत ही सेंसिटिव और अहम मैटर है। मुबारक सानी जो केस है, जाहिर है 2019 से ये चलती आ रही है चीज़। उसके बाद अब सवाल आपसे ये है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वफाकी हुकूमत की जो दरखास्त को मंजूर किया गया, इसका मतलब सबसे पहले कानूनी तौर पर क्या बनता है और इस फैसले के क्या है कानूनी और आईनी पहलू? जी मोहतरमा, इसमें गुजारिश करूंगा कि ऑलरेडी जो है कादियानियों के बारे में ये मामला था, जो कि आईन पाकिस्तान के अंदर बकायदा तौर पर अमेंडमेंट करके इस मसले को हल किया गया था। यहाँ लाहौर में एक फुल बेंच ने पहले फैसला किया था 70 की दिहाई में। उस वक्त भी ये कुछ जो है कवानीन वाजे कर दिए गए थे, फिर आईन पाकिस्तान में वाजे कर दिए गए। फिर पाकिस्तान पीनल कोड जो है उसका सेक्शन 295 A B C D ये इसमें अमेंडमेंट की गई और उसमें अमेंडमेंट करने के बाद ये वाजे कर दिया गया कि कौन सा जो है जो अगर एक अक़लियत जमात है वो किस हद तक अपना जो है मजहबी जो है वो उसका सर्कल फैला सकती है। तो जब ये सब चीजें ऑलरेडी पहले से सेटल थी तो इसमें काजी फायजीसा साहब को पहले फैसला करते हुए ये बातें सारी मद्देनजर रखनी चाहिए थी, ना रखी। तो बाद में जब ये फैसला आ गया फिर उन्होंने रिव्यू पिटीशन फाइल की, तो रिव्यू पिटीशन में भी उसका जो पैरा है 40 और 42 उस पर फिर दोबारा उन्होंने वही बात रिपीट कर दी जो पहले की थी, जिस पर फिर मजहबी जमातें निकल आई। मैं समझता हूँ कि ये आज जो दूसरा रिव्यू फाइल करके काजी फायजीसा ने फैसला किया है, मुल्क को एक बहुत बड़े बहरान से बचाया है। क्योंकि मजहबी जो मामला होते हैं उसमें हर गली, कूचा, मोहल्ला, शहर और पूरे पाकिस्तान में इसके जुलूस निकलने थे। क्योंकि अभी सिर्फ एक जुलूस निकल के इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट तक गया था, जिस पर काजी साहब को दूसरा रिव्यू जो है वो डिसाइड जल्दी करना पड़ गया। मैं समझता हूँ कि क्योंकि ऑलरेडी जो पहले से फैसला शुदा चीजें होती हैं जो आइन का हिस्सा होती हैं, उन पे भी अदालतों को मद्देनजर रखते हुए फैसला करना चाहिए। हाँ, अगर कहीं अबहम पैदा हो, इस्लामी नजरियाती काउंसिल जो है आईन पाकिस्तान की रोशनी में बनी हुई है। आईन अगर आपको किसी बात की वजह को समझ नहीं आ रही या कंफ्यूजन है किसी जगह पे, वो उनसे हेल्प ले सकते हैं, उनसे राय ले सकते हैं, उनसे मशवरा कर सकते हैं। जो आप उन्होंने उनसे इस्लामी नजरियाती काउंसिल, उलमाए दीन, तमाम मसालिक के जो लोग हैं उनसे मशवरा करके अब ये फैसला किया है
میں سمجھتا ہوں یہ ملک کے لیے بڑا خوش آئند فیصلہ ہے اور بہت بڑے بحران سے ہم بچ گیا ہے ملک، ورنہ یہ ابھی گلی گلی کچا کچا شہر میں جو لڑائیاں ہونی تھی، جو جلسے جلوس ہونے تھے، پورے شہر بلاک ہو جانے تھے، وہ اس سے ہم بچ گئے ہیں اور شکر الحمدللہ آج سپریم کورٹ نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر سوالات کچھ اٹھتے ہیں آفتاب صاحب۔ ٹھیک ہے، اب ہم شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹلی ایک اچھا فیصلہ آیا ہے جس سے چیزیں مزید کمپلیکیٹ اور خراب ہونے سے بچ جائیں گی، لیکن وہ جو بات ہو رہی ہے سپریم کورٹ کے مختصر فیصلے میں کہ حذف شدہ پیراگراف کو آپ بطور مثال نہیں استعمال کر سکتے آگے، تو اس کا کیا قانونی مفہوم ہوتا ہے؟ اس پیراگراف کے حوالے سے اسپیسیفکلی آپ ہمیں کچھ بتا سکتے ہیں؟ جی ہاں، وہ جو پیرے تھے اس میں ان میں کچھ آزادی دی گئی تھی قادیانیوں کو عبادت کرنے کے بارے میں، یا اپنا جو ان کا جو ہے، دیکھیں انہوں نے ہمارے قرآن شریف کے اندر امینڈمنٹ کر کے اپنا ایک قرآن بنایا ہوا ہے جس کی جو ہے اس بارے میں بہت واضح قانون بہت واضح تھا، جس کی انٹرپریٹیشن جو ہے سپریم کورٹ نے پہلے فیصلوں میں غلط کی، جو انہیں اسلامی نظریاتی کونسل اور علماء دین نے بتایا اور ماہرین قانون نے بھی بتایا کہ آپ یہ فیصلہ آپ کا غلط ہے، آپ اس کو درست کریں، جو انہوں نے اپنے فیصلے کو اب درست کیا ہے، کیونکہ اس میں اجازت دے دی گئی تھی کہ قادیانی جو ہیں وہ شرع عام اپنی جو ہے جو بھی تبلیغ کر سکتے ہیں قادیانی مذہب کے بارے میں، یا ان کے جو ادارے ہیں وہ اپنا کسی بھی جگہ کسی بھی بند کمرے میں بیٹھ کے، یا پہلے بند کمرہ ہوتا تھا یہ اب اجازت دے دی، یہ اوپن بھی کر سکتے ہیں۔ یہ اس طرح کے کچھ اس فیصلے کے جو نکات تھے آج جو انہوں نے واپس لے لیے اور اس میں یہ تحریر کر دیا کہ ان کو کہیں ریفر نہیں کیا جائے گا۔ جب پہلے فیصلہ ہوا اور پھر ریویو میں بھی یہی بات کی، اب سیکنڈ ریویو میں انہوں نے جا کے یہ ڈیسائیڈ کر دیا ہے کہ ان پیروں کو کسی ججمنٹ پہ ریفر نہیں کیا جائے گا، نہ ہی ان پہ عمل درآمد ہو سکے گا، نہ ان پیروں کی روشنی میں قادیانی جو ہیں وہ کوئی کام کر سکیں گے۔ تو لہذا میں سمجھتا ہوں کہ آج ریویو کے اندر جو مکمل فیصلہ جب آئے گا تو انشاءاللہ یہ ساری باتیں کلیئر ہو جائیں گی کہ اب اس میں جو پہلے آئین پاکستان کی روشنی میں جو قانون قادیانیوں کا بنا ہے اور ہمارا پاکستان پینل کوڈ کا سیکشن 295A-B-C جو ہے اس پر مکمل عمل درآمد ہوگا تو قادیانیوں کو پھر اپنی حدود میں رہ کر جو ہے وہ عبادت کرنی ہوگی۔ بالکل درست۔ آفتاب صاحب، جس طرح آپ ذکر کر رہے تھے کہ پہلے جو اس کیس کی سنوائی ہوئی تھی اور جو انٹرپریٹیشن کی گئی تھی اس کی وہ غلط تھی، تو اب ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ درست ہے، وہ کیا فیصلہ جب ہوا تھا، ضمانت دے دی گئی، جو چیزیں اس وقت عدالت میں پیش کی گئیں، کیا وہ کسی غلطی کا یا غلط فہمی کا نتیجہ تھی؟ اس سے زیادہ کچھ نہ سمجھے ہم اسے؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ غلط فہمی تھی یا کچھ اور تھا۔ مجھے جو ہے اس میں قاضی صاحب کی طرف سے مجھے نہایت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ ہمارے چیف جسٹس ہیں، 7 ججز تھے، انہوں نے یہ فیصلہ دیتے ہوئے ان کو پہلے سے ہی اس طرح کے مذہبی معاملات میں اسلامی نظریاتی کونسل سے رائے لے لینی چاہیے تھی، جو انہوں نے نہیں لی۔ اب تمام رائے لے کے، علماء دین سے رائے لے کے انہوں نے اپنا سیکنڈ ریویو جو ہے جو فیصلہ کیا ہے وہ بہت اچھا کیا ہے اور ملک کے عوام کو اور ملک کو بہت بڑے بحران سے بچایا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس فیصلے کی وجہ سے اب جو ہے کم از کم جو ایک بہت بڑا لوگوں کے اندر غصہ پایا جاتا تھا کہ مذہبی معاملات میں ہم ویسے بھی مسلمان بہت جذباتی ہوتے ہیں، تو لہٰذا اب اس فیصلے کی روشنی میں کم از کم ملک کے اندر امن اور سلامتی ہوگی۔ وہ جو مسئلہ نیا شروع ہو جانا تھا قادیانیوں کے خلاف، ان کے گھروں کو جلا دو، ان کے کاروبار تباہ کر دو، ان کو یہ کر دو، میں سمجھتا ہوں اب وہ بات رک جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے بڑا اچھا ان کے ذہن میں قاضی صاحب کے ڈالا، انہوں نے دوبارہ اپنے فیصلے کو واپس لیا اور ساتھ یہ بھی قرار دے دیا کہ وہ جو پہلے پیراگراف ہیں کہیں ریفر نہیں ہو سکتے، نہ ہی ان پیراگراف کی روشنی میں کوئی اس سے کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں یہ آج ایک اچھا فیصلہ ہوا ہے۔ بالکل درست ہے۔ آفتاب صاحب، آنے والے دنوں میں اگر ایسا نہیں بہتر نہیں ہوتا کہ اس فیصلے کو ایک ٹیسٹ کیس رکھتے ہوئے پہلے جو بھی ہو گیا، اس سے پہلے کی اگر ہم بات کریں جس کو ڈسکس ہم نہیں کریں تو زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ اس فیصلے نے وہ ساری جو ایک طرح کے ابہام تھے وہ دور کر دیے ہیں، تو اس فیصلے کو آپ کو نہیں لگتا کہ ایک ٹیسٹ کیس کو لے کر ایک ایسی پریزیڈنٹ، ایک ایسی مثال قائم کرنے کی ضرورت تھی کہ آئندہ کبھی بھی فیوچر میں اس طرح کی کوئی
मजहबी मुनाफरत का या कोई भी ऐसे मजहबी आपके सेंटिमेंट्स को हर्ट करने के हवाले से कोई हरकत न की जाए, एक ऐसा फैसला होता जो मिसाल के तौर पर पेश किया जा सकता आने वाले वक्तों में। तो ये क्या वही फैसला है, आप समझते हैं ऐसा? जी, मैं ये समझता हूँ कि अब जो है आने वाले वक्तों में इस तरह का कोई भी इश्यू होगा मजहबी, स्पेशली मजहबी मामला के ऊपर, अब ये जजमेंट वहां पे काम आएगी। अब जो आज का फैसला है, बाकी 2 जजमेंटें खत्म हो गई हैं, आज वाला फैसला है वही पढ़ा जाएगा, वही कंसीडर होगा, पहले 2 फैसले नहीं कंसीडर होंगे। आज उन्होंने वाज़ेह तौर पे ऑर्डर में लिख दिया है कि हमारे वो जो पैराग्राफ हमने आज हज़फ किए हैं वो कभी भी किसी जगह पे भी मिसाल के तौर पर पेश नहीं किए जा सकते। तो ये एक बड़ा अच्छा फैसला है। मैं समझता हूँ आइंदा आने वाले वक्तों में भी अगर इस तरह का इश्यू आएगा तो ये फैसला वहाँ काम आएगा। बिल्कुल ठीक है। थैंक यू सो मच। आफ्ताब बाजवा साहब लॉ एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद थे और इस अहम केस के हवाले से गुफ्तगू भी फरमा रहे थे। लेकिन नाज़रीन, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे, कराची यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, मजहबी स्कॉलर हैं, साबिक रुकन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल भी हैं, उनसे भी हम इस अहम केस के हवाले से राय लेंगे। लेकिन ब्रेक के बाद स्टे विद अस।